अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रज़ाक सागर। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल दूंगा, आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आपने वर्चुअल कॉप्स गेम खेलनी है, कैसे अर्निंग करनी है, क्या तरीक़ेकार है, क्या रूल्स हैं, कैसे इसमें आप अर्निंग ज़्यादा जनरेट कर सकते हो। ठीक है, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। ठीक है, जब इस तरह का इंटरफेस शो हो तो आपने टच टू प्ले पर क्लिक कर देना है। ठीक है, टच टू प्ले पर जब आप क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये लोडिंग लेगी, आपने थोड़ा वेट कर लेना है। ये देखें, ये लोडिंग ले रही है। ठीक है, आपने वेट करना है, टेंशन नहीं लेनी। अच्छा, अब जब यहाँ पे आ जाते हो, गेम कहाँ से स्टार्ट करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ये बता दूं कि कैसे आपने ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग जनरेट करनी है। नंबर एक, आप अर्निंग किस तरह से ज़्यादा जनरेट कर सकते हो VRC कॉप्स गेम में। ठीक है, कैसे कर सकते हो? पहला जो तरीका है जिससे आपको 0.003 VRC मिलेंगे, कैसे मिलेंगे बग़ैर गेम खेले, वो ये है कि शेयर पर आपने क्लिक करना है। शेयर पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। ठीक है, अब आपने अपना लिंक व्हाट्सएप पे सेंड कर दो, चाहे बिज़नेस पे सेंड कर दो, चाहे मैसेंजर पे सेंड कर दो। ठीक है, जब इसको आप सेंड कर दोगे, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं व्हाट्सएप बिज़नेस पर क्लिक करता हूँ। ठीक है, व्हाट्सएप बिज़नेस पर मैंने चलो जी मैं अपने एक इस मेंबर को सेंड करता हूँ। ठीक है, इसको मैं सेंड करता हूँ, या फिर व्हाट्सएप पे लगा लें। ठीक है, शाहिद ये नाम है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, अच्छा जी, इसको मैंने इस पर क्लिक किया, इसको मैं सेंड करता हूँ अपना लिंक, तो मैं देखता हूँ कि किस तरह का इंटरफेस आता है। ये देखो, ये इस तरह का इंटरफेस आएगा। ठीक है, ये देखो यहाँ पे ये आपका रेफरल कोड होगा। ठीक है, जिसके ज़रिए आपने ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपनी गेम के साथ जोड़ने हैं, अपने रेफरल लिंक से जोड़ने हैं, तो आपको 0.003 VRC मिलेंगे। ठीक है, और ये लिंक है जिस पर ये क्लिक करेगा, ये देखो ये वाला लिंक है, इस पर क्लिक करेगा डायरेक्ट प्ले स्टोर पे जाएगा। यही क्या नाम है, यहाँ पे ये गेम आ जाएगी। ठीक है, ये गेम इजीली बंदा डाउनलोड कर सकता है। ठीक है, अच्छा, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। इस तरह आपने अपना लिंक जनरेट करना है। ठीक है, अच्छा जी, दूसरे नंबर पर अब मैं आप लोगों को बताता हूँ गेम के बारे में। ये पहला तरीका था कि इस तरह आप अर्निंग जनरेट कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अच्छा, दूसरे नंबर पे ये डेली रिवॉर्ड होते हैं, आपने इनको लाजमी कलेक्ट करना है। इनका फ़ायदा ये, जितनी अच्छी स्किल्स आपके पास होगी उतना ज़्यादा जो है ना गेम में आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, आपके VRC बढ़ेंगे, आप ये जो मतलब कि अच्छे किल कर पाओगे। जो आते हैं वहाँ पे वो जो है ना। अच्छा, उसके बाद ये देखें, ये फर्स्ट डे मैंने इस पर क्लिक किया तो मुझे रिवॉर्ड मिला था, ये 70 मुझे डायमंड मिलेंगे। दूसरे डे तो अभी नहीं मिलेंगे, जब 2 दिन कंप्लीट होंगे। तीसरे दिन ये मुझे गन मिलेगी जो भी है। ये देखें, टिकट्स वगैरह, टूर के बम, और भी काफ़ी चीज़ें हैं यार, वगैरह वगैरह। तो ये आपने डेली गिफ्ट पर लाजमी ध्यान रखना है, इनको कंप्लीट करते रहना है। इससे आपकी गेम में मजबूती आएगी, आपकी स्किल्स बढ़ेगी, पावर बढ़ेगी, और आपको VRC ज़्यादा मिलेंगे। अच्छा, उसके बाद ये मिशन वगैरह यहाँ पे होते हैं। मिशन पे भी क्लिक करके आप अर्निंग जनरेट कर सकते हो। जब आपका एक मिशन कंप्लीट हो तो यहाँ पे आके आपने क्लिक करना है लाजमी, अचीव। ठीक है, ये देखें कंप्लीटेड। जब आपकी स्टेज मुकम्मल हो, सेक्शन कोई भी लेवल कंप्लीट हो, यानी कि 1 2 3 स्टार है, मुकम्मल हो, तो आपने देखना है यहाँ पे आके आपने अचीव कर लेना। अचीव पे क्लिक करोगे तो आपको डायमंड और ये कॉइन मिलेंगे। ठीक है, ये लाजमी क्या करो, इनको इग्नोर नहीं करना, अदरवाइज़ फिर जो है ना वो पछतावा रहेगा। ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद एक और मैं तरीका बता दूं। ठीक है, उसके बाद क्या है कि ये शेयर वाला बता दिए, शॉप VRC। ठीक है, यहाँ से आप VRC बाय मतलब कि VRC डिपॉजिट करके यहाँ से आप बाय कर सकते हो, VRC भी बाय कर सकते हो, या ये देखें डायमंड वगैरह बाय कर सकते हो। ये देखें आपके पास इतने डायमंड मिलेंगे 0.2 VRC में, 0.4 VRC में 300 डायमंड मिलेंगे। ये यानी कि आप VRC डिपॉजिट करके इन पैकेजेस को बाय कर सकते हो। ठीक है, इससे क्या होगा कि आपको पावर मिलेगी। ठीक है, अच्छा, उसके बाद और चीज़ें मैं क्लियर कर दूं। ठीक है, थोड़ा मुश्किल हो रहा है समझाने में। अच्छा जी, उसके बाद ये बैक ना चली जाए यार। ठीक है, ये देखें बैक चली गई। ठीक है, मैं दोबारा से ओपन करता हूँ। आई होप कि कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ये आपने लाजमी करना है, एक शेयर करके
اپنے ریفرل لنک کے ذریعے زیادہ سے زیادہ جوائن کریں، ڈیلی گفٹ جو ملتا ہے اس پر دھیان دیں، اور گیم تیسرے نمبر پہ گیم کھیلتے رہیں، ٹھیک ہے۔ کوشش کیا کریں کہ گیم کھیلنے کے دوران زیادہ سے زیادہ کوئن پکڑیں، ڈائمنڈ پکڑیں، ٹھیک ہے، اچھے لیول پر جا کے کھیلیں۔ اچھا، اس کے بعد سٹریٹر پیکج ہیں، یہ بھی آپ بائی کر سکتے ہو، میں اس کے بعد کلیئر کر دیتا ہوں۔ ہاں، میں یہ چیز بھی کلیئر یہ کریکٹرز ہیں، ان کے لیے آپ کے پاس ڈائمنڈ ہونے چاہیے تبھی آپ بائی کر سکتے ہو۔ میں اس پر کلک کر دیتا ہوں، اور اگر آپ کے پاس دیکھیں لیول 2 پر ہوں میں، تو سپیڈ 308 کی ہے، ہیلتھ 10,750، ٹھیک ہے۔ اپ گریڈ پہ کلک کرو تو مجھے یہاں پہ کوئی بھی یہ ہیرو مل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اگر آپ کے پاس اچھے کوئن ہیں، اچھے VRC ہیں، تو آپ یہ بائی کر سکتے ہو۔ اچھا، اس کے بعد ہم بات کریں گے ٹورنامنٹ کی۔ اس کے اندر ٹورنامنٹ بھی آنے والا ہے، پھر آپ ایزیلی آن لائن کسی بھی بندے کے ساتھ کھیل سکتے ہو، ڈسکس بھی کر سکتے ہو۔ اچھا کھیلو گے تو اچھی ارننگ ملے گی، ڈیلی کھیلو گے تو ڈیلی ارننگ ملے گی۔ اس کے بعد ویپن پہ کلک کر لیں، یہاں پہ یعنی کہ ویپنز کیا لکھا ہوا ہے یار یہ، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ کوئی بھی ہتھیار بائی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اسپیشل جنریٹ، ان پر کلک کر کے چیک کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اب میں چیک کرتا ہوں، اس پر میں کلک کرتا ہوں تو دیکھیں یہ چینج ہو جائے گا۔ میں اس پر کلک کرتا ہوں، یہ دیکھیں، اس پر کلک کرتا ہوں، یہ دیکھیں چینج ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ وہ بتا رہا ہے یہاں پہ کہ یہ 1315 ڈائمنڈ ہونے چاہیے، اور اس کی یہ پاور ہے، ٹھیک ہے، یہ ایٹریبیوٹ ہے جو بھی ہے، ٹھیک ہے، یہ گن ہے یہ، لیکن آپ کے پاس سٹار کمپلیٹ ہوں گے تو یہ تبھی بائی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں مختلف قسم کے پرائمری، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح یہ بائی کر سکتے ہو۔ یہ جب آپ کے اندر کوانٹٹی کوالٹی سکلز آئیں گی تو آپ آگے بڑے لیولز اچیو کر سکتے ہو، بڑے سیکشن پہ گیم کھیل سکتے ہو۔ ادروائز یہ بہت مشکل ہے، ٹھیک ہے، یہ بہت مشکل ہے، اس کو آسان بھی نہ سمجھیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد اب ایک اور مختصر سی بات کر لیتے ہیں، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم آتے ہیں بیک آنے کے بعد کچھ چیزیں جو ہے نا کلیئر کرتے ہیں، یہ مجھے جو ہے نا تنگ کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں پہ آنے کے بعد ہم جو بیک آتے ہیں، بیک آنے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے یہ لکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں میں نشان لگا دوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے، سمبل، ٹھیک ہے۔ اس پر آپ نے کلک کرنا ہے اگر گیم کھیلنی ہے تو، اس پر کلک کر دیا۔ اس پر کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ دیکھیں یہ ایکشن 1، ٹھیک ہے۔ تو اس میں 1 2 3 سٹار ہیں، یہ آپ نے کمپلیٹ کرنے، پھر 1 2 3 سٹار ہے یہ کمپلیٹ کرنے، ٹوٹل 24 سٹار ہیں، یہ دیکھیں یہ رہے 24۔ جب مکمل ہو جائیں گے تو 8 سٹار میں یہ باکس اوپن کر سکتے ہو۔ پھر جب یہ مکمل ہوگا تو پھر آپ کو اچھے VRC ملیں گے۔ یہ نہیں ہے 1 یا 2 یا 3 کیے تو بھائی سر 1 VRC 2 VRC، نہیں، یہ لکھا تو ہوا 1.4 VRC آپ کو ملیں گے اگر آپ یہ لیول کمپلیٹ کرتے ہو۔ لیکن ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا مڈ میں مر بھی جاتا ہے، ہماری ویکنیس بھی ہوتی ہیں، ہم کوئن بھی نہیں پکڑ پاتے، تو پرفیکٹ تو نہیں نہ کرتے، تو اس لیے یہ نہیں ملتے ہم کو، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ اگر آپ اب ایکشن 2 پر آ جائیں، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد جب یہ کمپلیٹ ہو جائے تو یہ والا مکمل کریں، اس میں بھی 24 سٹار ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ والے یہ مکمل ہوں گے تو آپ کو ارننگ ملے گی۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ یہ ہے، ٹھیک ہے، فوریسٹ، ٹھیک ہے، اس میں بھی 24 ہے، یہ کمپلیٹ کریں پھر آپ کو اچھی ارننگ ملے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ کریں کمپلیٹ جب ہی آپ کو ملے گی، یعنی کہ ارننگ آپ کو ملے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں جو ہے نا یہ آپ نے اس پر کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد اب فور ایگزامپل کھیلنا کیسے ہے، میں اس لیول پہ ہوں، ٹھیک ہے، تو میں اس پر کلک کروں گا۔ اس پر کلک کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہ ہے نارمل، آپ نے ایک سٹیج کر لی تو آپ نے دوسرے پہ آ جانا ہے، ٹھیک ہے، ہارڈ پہ، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ تیسرے جب یہ کر لو تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب فور ایگزامپل میں نارمل میں نے کھیل لی، یہ میں سٹارٹ پہ، یہ میں کریزی پہ آتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ صحیح کا نشان بھی لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ تو میں ہوں اس پر تیسرے پہ، تو میں کروں گا سٹارٹ پہ، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں کہ آپ یہی کھیلتے رہو اور یہی کمپلیٹ کر کے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس سٹارٹ پہ کلک کیا، سٹارٹ پہ کلک کرنے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے گیم کھیلنی ہے، ٹھیک ہے۔ گیم کھیلنے کا سمپل طریقہ ہے، یہ آپ نے لیٹس گو پہ کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ آلریڈی کلیکٹ ہے، اگر آپ کے پاس یہ کوئن وغیرہ ہیں تو آپ ان کو بھی لے سکتے ہو، بائی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ ادروائز آپ نے کیا کرنا ہے، لیٹس گو پر کلک کر دینا۔ لیٹس گو پر جب آپ کلک کرو گے تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا، ٹھیک ہے۔ باقی میں سمجھا رہا ہوں یہ نہ ہو کہ اب دیکھیں
आपका हीरो है, अब आपने ये मारने हैं, इनको किल